औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामिक क्वेश्चन आंसर चैनल में तमाम बहन भाइयों को खुशामदीद करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हमारी आज की वीडियो का मौजू है कि क्या ऑनलाइन गेम खेलना, वीडियो गेम खेलना जायज़ है। तो चलिए देखते हैं कि तारिक मसूद साहब आज की वीडियो में इसके बारे में क्या कह रहे हैं। तो चलिए मुलाहिज़ा करते हैं आज की वीडियो। हज़रत मुफ्ती तकी साहब के शेर की वजाहत कर रहा था मैं कि अल्लाह की राह में, अल्लाह की मोहब्बत में टाइम वेस्ट करना ही क्या है और थक जाना ही मंजिल है। अल्लाह यही तो चाहता है मुझे पाने के लिए थक जाओ, तो बस थक जाओ तो आखिरत में मिल जाऊंगा, दुनिया में तो नहीं मिलता मैं किसी को, तो आखिरत में मिल जाऊंगा मैं तुम्हें। तो उसमें मैं बता रहा था कि ज़िक्र को आज हमारे पढ़े लिखे तबके ने, कोई बच्चा अगर सुबह बैठ के 100 दफ़ा तस्बीह पढ़ रहा हो, अब्बा पीछे से आके थप्पड़ लगाएगा, कम टाइम वेस्ट कर रहा है, तुझे अंडे लेने के लिए भेजा था मैंने भाई तू कुछ पढ़ ले। हाँ ये है कि सारा दिन जिक्र ही करता रहे, बाकी काम ना करे, वो तो फिर रहबानियत है, उससे हदीस ने मना किया। बाकी काम भी करने, लेकिन अपने औकात में अल्लाह को याद करने के लिए भी टाइम देना है। और उसमें ये मत सोचो कि वक्त ज़ाया हो रहा है, ये वक्त अल्लाह को याद करने में ज़ाया हो रहा है। ये ज़ाया करना ही क्या है? ऐने इबादत है, ऐने मकसद है। जैसे कुर्बानी के दिनों में जानवर काट के हलाक कर देना ही इबादत है, इसलिए कि पैसा ज़ाया हो रहा है बज़ाहिर, लेकिन किसकी याद में हो रहा है? खुदा के कहने से। तो जब महबूबा के कहने पे टाइम वेस्ट होना वेस्ट नहीं लगता, तो खुदा के कहने पे उसकी याद में जो टाइम वेस्टिंग है वो कहाँ से वेस्टिंग हो गई? किसी आशिक से पूछो कि महबूबा ने तुम्हें बुलाया, वो कहेगा मैं पहले बहुत टाइम दे चुका हूँ, मजीद टाइम नहीं है मेरे पास वो तो भागा भागा जाएगा, वो कहेगा भाई इसी टाइम वेस्ट करने के लिए तो मैं जॉब कर रहा हूँ, पैसे इसलिए कमा रहा हूँ कि इसको पकड़ाई में लेकर आऊँ मैं। तो वो तो कहेगा मेरा तो मकसद ही यही है। तो ईमान वालों का तो मकसद ही अल्लाह को हासिल करना है। लिहाजा देखो, सबसे कीमती टाइम पैगंबरों का होता है, पता है ना आपको? पैगंबर एक सेकंड भी कभी जाया नहीं करते। लेकिन वो एक आयत में बार बार पेश करता हूं ना, ये भी हमारे हजरत पढ़ा करते थे। ये आयत बड़ा मज़ा आता था जब हजरत इसकी तशरीह करते थे। अल्लाह ने कोहे तूर पे मूसा अलैह, मुख्तसर बयान करूंगा, कई बार बयान कर चुका हूँ। अल्लाह ने कोहे तूर पे मूसा अलैहिस्सलाम को बुलाया। पहली दफ़ा अल्लाह मियाँ ने मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा, वमा तिलका बियमीनिका या मूसा, और ये तेरे दाएं हाथ में क्या चीज़ है ए मूसा। इतना लंबा कलाम, बज़ाहिर टाइम वेस्टिंग है या नहीं है? अबे क्या हो गया, तुम लोग भी तो कुछ ज़ौक़ पैदा करो यार। बज़ाहिर तो ये टाइम वेस्टिंग है। ए अल्लाह, तूने मूसा अलैहिस्सलाम को बुलाया है और तू खुद ही कहता है वक्त का ज़िया करना हराम है, नाजायज़ है। कुरान और सुन्नत से हमें पता चलता है इंसान की ज़िंदगी में सबसे कीमती चीज़ क्या है? वक्त। हदीस में आता है मिन हुस्नि इस्लामिल मर्ई तर्कुहु मा ला यानी, इस्लाम की अच्छाई ये है, ला यानी चीज़ें, यानी वो चीज़ें जिनका ना दुनिया में फ़ायदा और ना आखिरत में फ़ायदा, उन चीज़ों को छोड़ दो। तो नबी ने खुद नहीं छोड़ा होगा उन चीज़ों को? बैठे हुए वो वैसे ही बैठे हुए, क्यों बैठा हुआ वैसे ही यार? अबे वैसे ही कुछ नहीं होता भाई, कुछ कर लो यार। हाँ कुछ कर करके थक गए हो इसलिए बैठे हुए हो, तो फिर वैसे ही नहीं है। आप बोलो रिलैक्स होने के लिए बैठा हूं मैं, वैसे ही कुछ नहीं होता। आज हमारा ज्यादातर टाइम वैसे ही गुजर रहे हैं। कोई बिस्तर पे पड़ा हुआ है ना, तो क्या तू काम कर करके थक गया है तो रिलैक्स हो रहा है? नहीं भाई, रिलैक्स नहीं हो रहा। 7 घंटे सो चुका हूं मैं, 8 घंटे सो चुका, अब क्यों सो रहा है? वैसे ही। तो ये टाइम वेस्टिंग है या नहीं है? एक होता है थक गया सो रहा है, बनता है भाई, ये सोना टाइम वेस्टिंग नहीं है। एक होता है दिमागी काम कर करके थक गया तो थोड़ा खेल रहा है, खेल कूद करेगा ताकि जहनी तफरी हो, ये टाइम वेस्टिंग नहीं है। एक है खेल लिया, आधा घंटा खेल लिया, वो बहुत है ना, अब दिमाग फ्रेश हो गया, अब कोई ढंग का काम करो, मजीद खेल रहा है, अब डब्बू खेल रहा है। दिमाग फ्रेश करने के लिए डब्बू से दिमाग फ्रेश, डब्बू ही कहते हैं आजकल, कुछ हमारे ज़माने में डब्बू कहते थे, आजकल क्या कहते हैं? डब्बू ही कहते हैं। होती भी उसकी शक्ल डब्बू, और जो खेल रहे होते हैं वो भी डब्बू लग रहे होते हैं। अबे तू खेल के, हम भी देखो खेलते हैं, मैं भी जहनी तफरी, मैं जॉगिंग करता हूँ जहनी तफरी के लिए, भागता बहुत, पसीना निकालता हूँ, ऐसा मज़ा आता है। जिम चले गए, बच्चों के साथ बहुत आदमी इंजॉय करता है, बच्चों के साथ खेले, मोहब्बत भी होती है, बहुत बच्चे अच्छे भी लगते हैं। अल्लाह का शुक्र है आज तक, मैंने बचपन में एक दफ़ा 2-4 दफ़ा वीडियो गेम खेला था, फिर बड़ों ने डांट के ना थप्पड़ लगा के छीन लिया। उसके बाद से जब मदरसे में हम गए,
ویڈیو گیم نہیں کھیلا جاتا. وہ نادر علی نے کھلوا دیا تھا, وہ تو بیچارے نے وہ بلا کے چلو یار, وہ تو اس کی محبت میں تھوڑا سا ہم نے کہا چلو, وہ بھی مجھے گن پوائنٹ پہ بٹھا دیا, میں کیا کرتا. پھر اس کا دیکھ کر ڈھکن جب ہی کھلے گا جب یہ کھولو گے, تو وہ تو میرا ٹائم ویسٹنگ نہیں, کھانا کھانا تھا میں نے. لیکن نارملی اس قدر مجھے یہ چیز زہر لگتی ہے کہ یار آپ باقاعدہ ارادہ کر کے ٹائم ضائع کر رہے ہو, جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ ٹائم قیامت تک میری زندگی میں دوبارہ نہیں ملے گا. کیسے کھیل رہے ہوتے ہیں ویڈیو گیم یار, کیسے کھیل رہے ہو, ایک ایک گھنٹہ لگے ہوئے اسکور بنا کے. کیا مل رہا ہے تمہیں اسکور بنا کے؟ پیسے بھی مل رہے ہو نا تو آدمی کہے یار چلو ٹھیک ہے. اول تو اس میں جو پیسے مل رہے ہوتے ہیں وہ جوا ہوتا ہے, وہ تو ویسے ہی حرام ہے. لیکن پیسے کمانے کے لیے بھی وہ کام کرو نا جس میں قوم کو فائدہ ہو. یہ پیسے ایسے ہیں جیسے گٹکا بیچ کے پیسے مل رہے ہیں آپ کو. پیسہ تو مل رہا ہے لیکن قوم کو کیا دے رہے ہو؟ گٹکے دے رہے ہو. تو پیسہ آپ کو گیم کھیل کے اگر جیتنے پہ مل بھی رہا ہے تو ٹائم کوئی اس سے کوئی کچھ فائدہ تو نہیں ہو رہا نا. ایسا کام کرو آپ اس کا معاوضہ لوگوں سے دو, اس کے بدلے میں لوگوں کو بھی کچھ آپ دو. جیسے ڈاکٹر ہے صحت دیتا ہے, بدلے میں پیسے لیتا ہے. لیکچرار ہے وہ 1 گھنٹے کا لیکچر دے گا, لوگوں کو نالج دے گا, اس کے بدلے میں پیسے لے گا. یوٹیوب پہ کھانا پکانے کی ترکیب بنا کے ڈال دی, کچھ نہیں تو چلو خواتین کو کھانا پکانا سکھا دیا, مرد ہوٹل جانے سے بچ جائیں گے, گھر میں کھا لیا کریں گے تمیز سے, اور اس کے بدلے میں آپ کی ارننگ ہو گئی. تو چلو لوگوں کو کوئی فائدہ دے کے لے رہے ہو نا. ویڈیو گیم کھیل کے کیا ہو رہا ہے؟ اور اگر پیسے بھی نہ مل رہے ہو تو پھر تو بالکل ہی فضول کام ہے. باقاعدہ ارادہ کر کے کیا کیا جا رہا ہے؟ ٹائم ویسٹ. یہ تو زہر ہے بھائی. میں نے ارطغرل کے بڑے فضائل سنے تھے. ارطغرل میں یوں ہر آدمی لوگوں کے تہجد, میں نے کہا ایک ہم بھی دیکھتے ہیں ایک کیا ہو رہا ہے ارطغرل میں نا. مجھے بتایا بھی اس میں بے حیائی نہیں ہے. میں نے گھر والوں کے ساتھ بیٹھ کے 5 منٹ دیکھا ہے. اس کے بعد مجھ سے دیکھا, میں نے کہا یار یہ کتاب پڑھ لے آدمی زیادہ اچھا, بہت ٹائم ویسٹ. میں نہیں کہہ رہا جنہوں نے دیکھا وہ کوئی صحیح کیا غلط کیا, وہ مفتیوں سے فتویٰ لے لیں, لیکن ٹائم ویسٹنگ ہونے میں تو بھائی ہسٹری پڑھ لو یار اتنی دیر میں. تو بہت ٹائم ویسٹ ہوتا ہے بھائی, بہت ٹائم. کیسے آپ ارادہ کر کے, ایک ہوتا ہے نا خود بخود ٹائم ویسٹ ہو گیا, آپ پلاننگ کر رہے تھے کچھ سمجھ میں نہیں آیا, پڑھے ہوئے ہیں تو کچھ سمجھ میں ہی نہیں آ رہا اس لیے ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے. ایک ہو رہا ہے کہ آپ باقاعدہ ارادہ کر کے کیا کرو, ٹائم ویسٹ. میں کہتا ہوں دوستوں کے ساتھ بیٹھ کے گپے مار لینا, یہ ٹائم ویسٹ بھی, یہ بھی ٹائم ویسٹنگ ہے. اس میں پھر بھی کچھ نہ کچھ نالج مل جاتی ہے آدمی کو, گپ شپ میں ہی پتہ چل جاتا ہے, کچھ سیاسی تبصرے پتہ چل جاتے ہیں, کچھ اور معلوماتی گپیں جب لگ رہی ہوتی ہیں 2-4 کام کی باتیں بھی آ جاتی ہیں اس میں. ارے ابے تبے لڑکے لونڈے لپاڑے بیٹھے ہوتے ہیں نا گٹر کے ڈھکن پہ, تو ٹائم تو وہ بھی ویسٹ کر رہے ہیں. اس میں بھی کچھ نہ کچھ معاشرے کا ہی پتہ چل جاتا ہے نا, پبلک اس کی کون کی بھاگ کے کہاں گئی ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ ویسے تو غلط نالج ہے لیکن اس سے یہ تو پتہ چلتا ہے معاشرے میں کیا ہو رہا ہے. بھاگ رہے ہیں لوگ, نہیں بھاگ رہے, یعنی ایک مثال دے رہا ہوں. تو کچھ معاشرے کی سوسائٹی کی نالج ہوتی ہے, انسان کو سوسائٹی کو گائیڈ کرنے میں آسانی ہو جاتی ہے, کیونکہ جو گٹر کے ڈھکن پہ نہیں بیٹھے گا اس کو کیا پتا کہ ہو کیا رہا ہے. سمجھ رہے ہو. آج ایک مولانا صاحب نے مجھے کہا کہ یہ شرن جائز نہیں. میں نے کہا کیوں کہہ رہے اس میں عورتوں سے مشابہت. میں نے کہا کہاں سے مشابہت ہے, پورا ناظم آباد میں ایسے بال رکھے ہوئے, وہ کوئی لمبے بالوں پہ اعتراض کر رہے تھے کہ یہ عورتوں سے مشابہت. میں نے کہا بھائی مرد بہت زیادہ بڑے لمبے بال رکھتے ہیں, آپ کون سی دنیا میں رہتے ہو. پیارے پیارے حاضرین اور ناظرین, یہ تھی آج کی ویڈیو. امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی, اچھی لگی ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اور سبسکرائب کیجئے. ملتے ہیں اگلی اچھی سی ویڈیو میں اور اچھے سے موضوع میں. تب تک کے لیے جزاک اللہ خیر. اوکے, اللہ حافظ.